बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, ये एक छोटा सा पैगाम है। इंजीनियर मिर्ज़ा जूनियर जेल में अभी जेल के अंदर है और 295C का एक मुकदमा उसके ख़िलाफ़ हो चुका है और देखने में आया है कि अभी तक गालबन उसके ऊपर जो कुफर का फतवा है और वो शायद एक ही आया है या एक से ज़्यादा आए हों, मुझे उसका इल्म नहीं है। एक फतवा भी सिर्फ आया, वो भी डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली साहब की तरफ से, और शायद एक पिछले दिनों कोई बरेली शरीफ का एक कोई फतवा मुझे दिखा रहा था कि ये भी मिर्ज़ा जूनियर जेलमी के ख़िलाफ़ आया है। तो इसके अलावा कोई फतावा जात भी नहीं देखे और कोई FIR भी और अभी तक तो नहीं देखी। तो ये गुजारिश है कि हर दारुल इफ्ता के अंदर से कम एक तो फतवा आना चाहिए ना, एक फतवा जो मुस्तनद बड़े बड़े दारुल इफ्ता चल रहे हैं। हमारी दावत इस्लामी का बहुत बड़ा दारुल इफ्ता अहले सुन्नत है, उनकी तरफ से भी आना चाहिए। मरकज़ी तौर पे एक फतवा तो कम से कम होना चाहिए ना। इसी तरीके से मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब ख़ुद मुफ्ती हैं, तो उनके दारुल इफ्ता से उनका जारी करदा कोई फतवा आ जाए। और दीगर जनाब मुफ्तियान कराम हैं, पूरी दुनिया के अंदर ही हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया के अंदर से मुफ्तियान कराम के फतवा जात कम से कम आने चाहिए। और इंग्लैंड के अंदर बड़े बड़े मुफ्तियान कराम बैठे हुए हैं, तो आज तक उनकी और तो कोई चीज़ ऐसे सामने नहीं आई। तो कम से कम मिर्ज़ा जूनियर जेलमी के हवाले से तो कोई मौक़िफ़ तो सामने आना चाहिए ना, कोई फतवा, कोई ऐसी कोई चीज़, कभी कोई ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आई। यहाँ पर एक पैगाम ये भी है कि दीगर जो मकातबे फ़िक्र हैं, देवबंद मकतबे फ़िक्र है, अहले हदीस मकतबे फ़िक्र है, शिया मकतबे फ़िक्र है, तो उनके उलमा को भी चाहिए कि कम से कम अपने अपने दारुल इफ्ता से फतावा जात जारी करें और फिर कोई एक FIR तो कटवाइए ना। तमाम मकातबे फ़िक्र को चाहिए और तमाम तंजीमात को चाहिए कि इसी शख्स ने किसी मकतबे फ़िक्र को नहीं छोड़ा और किसी मकतबे फ़िक्र के अकाबरीन को नहीं छोड़ा। और इन तमाम मकातबे फ़िक्र के जो अकाबरीन हैं वो कौन हैं? वो है नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कराम, अहले बैत अतहार, ताबईन, तबा ताबईन और जनाब औलिया अल्लाह। तो इसने किसी को नहीं छोड़ा, किसी को माफ़, हत्ता कि अल्लाह पाक के मुतल्लक भी इसकी बड़ी गुस्ताखी हैं। तो इन सारी गुस्ताखियों के ऊपर फतावा जात होने चाहिए। और हमारे मुफ्तियान कराम काम कर रहे हैं, मुफ्ती अली नवाज साहब, मुफ्ती राशिद रिजवी साहब, मुफ्ती मुशाहिद हुसैन साहब, एक मुफ्ती हसन रज़ा यल्दरम साहब। तो इनसे भी गुजारिश है कि ये भी कोई अपने अपने दारुल इफ्ता से फतावा जात भी जारी करें और FIR का भी कोई इंतज़ाम होना चाहिए। तो मुझे नहीं पता कि अंदर खाने कोई FIR कट रही हों, वो अभी तक मंजर आम पे ना आई हों, तो इसके बारे में हमें तो इल्म नहीं है। रही बात हमारी, तो हमने तो बड़ी अरसे का, जब ये नया इसने काम शुरू किया था ना, उसी वक़्त ही इसके ऊपर कुफर का फतवा सादर कर दिया था। तो दीगर मुफ्तियान कराम, उलमाए कराम, दीगर मकातब के मुफ्तियान कराम, उलमाए कराम, उनको भी सामने आना चाहिए। और ये एक पूरी उम्मत का मसला है, उम्मत मुसलमा का मसला है, ये किसी फ़र्द वाहद का मसला तो नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये जिस तरीके से मिर्ज़ा सीनियर ग़ुलाम कादियानी के मुतल्लक़ तमाम मुकातबे फ़िक्र का इजमा हो गया था उसके कुफर के ऊपर, तो ऐसे तमाम मुकातबे फ़िक्र का अभी भी इस छोटे मिर्ज़े के मुतल्लक़ भी, मिर्ज़ा जूनियर जेलमी के मुतल्लक़ भी इजमा होना चाहिए और वो इजमा सामने आना चाहिए।
اور کوئی دوست اس کے اوپر ورک کرے کہ تمام مکاتب فکر کے علماء سے رابطہ کر کے ان سے فتاوی جات لے کے ان کو ایک جگہ جمع کر کے کوئی مجلد، کوئی جلد سامنے نکالے، کوئی کتابی صورت میں سامنے آنی چاہیے۔ اسی طریقے سے ایف آئی آریں بھی ساری اکٹھی کر کے، وہ ایف آئی آر بھی ساری 200 400 500 ایف آئی آریں اکٹھی کر کے وہ بھی ایک جگہ پہ وہ جمع کر کے اس کو بھی قوم کے سامنے لایا جانا چاہیے۔ جبکہ ابھی تک تو صرف ایک ایف آئی آر ہی سامنے آئی ہے، 295C کی ایف آئی آر، اور کوشش کر رہے ہیں جناب مفتی طارق مسعود صاحب جو دیوبند مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے اعلان کر دیا کہ میں یہ ختم کراؤں گا، میں دفاع کروں گا، اور مرزا جونیئر جیلمی نے یہ جو گستاخی کی ہے، یہ گستاخی نہیں ہے اصل میں تو، اور یہ ایف آئی آر ٹھیک نہیں ہے، بلکہ 295C کے اوپر بھی انہوں نے بڑا سخت کلام کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جناب یہ قانون صحیح نہیں ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں دیگر دیوبند مکتب فکر کے جو علماء ہیں وہ مفتی طارق مسعود صاحب کے اس بیانیہ کے اوپر کیا گرفت کرتے ہیں، کیا رسپونس دیتے ہیں، یا مطلب دیگر ان کے جو مفتیان کرام ہیں وہ بھی مفتی طارق صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا علیحدگی کا اعلان کرتے ہیں۔ اب یہ آنے والا وقت بتائے گا، آنے والے دن بتائیں گے، تو قبل از وقت اس کے اوپر کچھ ہم بھی نہیں کہہ سکتے۔ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس نے بہت بڑی گستاخی کی ہے۔ اس نے وہ گستاخی کی ہے کہ جو کہ اس سے پہلے سیم یہی گستاخی مرزا غلام قادیانی کر چکا ہوا ہے، اور روحانی خزائن جلد 19 صفحہ 6 کشتی نوح کے اندر آپ پڑھ کے دیکھ لیں، سیم یہی گستاخی، یہی الفاظ اس نے مرزا سینئر غلام قادیانی نے یہ گستاخی کی تھی۔ اور اس کی دیگر جو گستاخی ہیں وہ بھی ساری مرزا قادیانی کی کتابوں کے اندر لکھی ہوئی ہیں۔ جتنی بھی اس نے گستاخیاں کی ہیں وہ ساری مرزا قادیانی پہلے کر چکا ہوا ہے۔ تو اس کی یہ عادی مجرم ہے، مرزا جونیئر جیلمی عادی مجرم ہے، یہ کوئی اس کی کوئی پہلی چیز تو نہیں ہے۔ سیم قادیانی عقائد اور نظریات یہ بیان کر رہے ہیں، اور یہ وہی عقائد اور نظریات تھے، یہ وہی گستاخیاں تھیں جن کے اوپر 1974 کی اسمبلی نے فیصلہ کیا تھا کہ تیرا اسلام سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، تو غیر اسلامی عقائد اور نظریات ہے تیرے، اور اسلام شکن اور اسلام دشمنی پر مبنی ہے تیرے عقائد اور نظریات۔ تو 74 کی اسمبلی نے فیصلہ کیا کہ تمہارا اسلام سے کوئی تعلق واسطہ۔ اب قادیانی کے اوپر، مرزا قادیانی کے اوپر انہی چیزوں کی بنا کے اوپر کفر کا فتویٰ لگے اور اسمبلی ان کو نان مسلم اقلیت ڈکلیئر کرے، تو سوال ہے ایک کہ وہی ساری چیزیں مرزا جونیئر جیلمی بیان کریں تو اس کے اوپر اسمبلی کوئی فیصلہ نہ کرے۔ اسمبلی کو اب بھی فیصلہ کرنا چاہیے، اور مرزا جونیئر جیلمی اور اس کا جو کلٹ ہے، اس کا جو دین ہے، دین جہلمیت، یا اس نے جو فرقہ بنایا یا جو بھی کہہ لیں جماعت بنائی ہے یا اکیڈمی، یا اس کے جو متعلقین ہیں، جو اسٹوڈنٹ ہیں، فالوور ہیں، یا جو بھی ہیں، ان کو بھی نان مسلم اقلیت ڈکلیئر کیا جائے۔ فیصلہ ہونا چاہیے، اب بھی فیصلہ ہونا چاہیے۔ تو بس یہی 2-4 باتیں تھیں، آپ کے گوش گزار کر دی ہیں۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد ملتی ہیں۔ رب رکھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔